वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, बुर्ज अकरब वालों के लिए आने वाला वक्त ज़िंदगी के इन ख़ास अदवार में से एक हो सकता है जिसका इंसान बरसों से इंतज़ार करता है। बहुत से लोग पिछले कई सालों से मुसलसल मेहनत कर रहे थे, लेकिन किस्मत जैसे इनका साथ नहीं दे रही थी। कभी काम बनते बनते रुक जाते थे, कभी अपनों की तरफ से मायूसी मिलती थी और कभी माली हालात इंसान को अंदर से तोड़ देते थे। लेकिन अब फल्कियाती इशारे ये बता रहे हैं कि बुर्ज अकरब वालों के लिए ये किस्मत एक नई करवट लेने वाली है। आने वाले दिनों में आप अपनी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियां महसूस कर सकते हैं जिनके बारे में आपने शायद सिर्फ ख्वाब देखे थे। 2 जून साल 2026 से स्कॉर्पियंस की ज़िंदगी में एक बहुत बड़ी और ख़ास फल्कियाती तब्दीली आने वाली है। मेरे प्यारे दोस्तों, जब मुश्तरी इस ख़ास हालत में आता है तो फल्कियात में एक ताकतवर राजयोग बनता है जिसे हंस राजयोग कहा जाता है, और ये योग 2 जून साल 2026 से लेकर 31 अक्टूबर साल 2026 तक असर अंदाज रहेगा। और इस दौरान बुर्ज अकरब वालों की किस्मत में हैरानकुन तब्दीलियाँ देखी जा सकती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज अकरब से बनता है, इस बुर्ज के मालिक सियारा मरीख़ हैं, जिन्हें सियारे का सिपहसालार कहा जाता है। यही वजह है कि बुर्ज अकरब वाले लोग बहुत ज़्यादा बहादुर, नाडर और मजबूत इरादों वाले होते हैं। ये लोग जल्दी हार मानने वाले नहीं होते, बल्कि मुश्किल वक्त में भी डटकर मुकाबला करते हैं। इनके अंदर एक अजीब सी कशिश और ताकत होती है जिसकी वजह से लोग इनसे मुतासिर भी होते हैं और बाज़ औक़ात खौफ भी महसूस करते हैं। स्कॉर्पियंस दिल के साफ़ मगर मिजाज के संजीदा होते हैं। हर किसी पर जल्दी भरोसा नहीं करते, लेकिन जब किसी को अपना मान लें तो पूरी वफादारी के साथ रहते हैं। बुर्ज अकरब वाले अक्सर तन्हाई पसंद होते हैं और अपने राज दूसरों के सामने ज़ाहिर नहीं करते। इनके अंदर एक मुहमजोई वाली तबीयत होती है और यही वजह है कि ये लोग ज़िंदगी में कुछ बड़ा करने का ख्वाब देखते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आने वाला वक्त बुर्ज अकरब के लिए सिर्फ माली फ़ायदे ही नहीं बल्कि इज़्ज़त, एतमाद और रूहानी सुकून भी लेके आ सकता है। अगर आप मेहनत के साथ सब्र भी करेंगे तो ये हंस राजयोग आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है। किस्मत आपका साथ देने के लिए तैयार है, बस आपको अपने हौसले को मजबूत रखना है और मस्बत सोच के साथ आगे बढ़ना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं नौकरी के बारे में। सबसे पहले अगर हम नौकरी और कैरियर की बात करें तो यहाँ बुर्ज अकरब वालों के लिए नहायत ज़बरदस्त इम्कानात बन रहे हैं। जो लोग काफ़ी अरसे से अपनी मेहनत के बावजूद तरक्की हासिल नहीं कर पा रहे थे, अब इनके रास्ते खुल सकते हैं। आपके अफसरान और सीनियर लोग आपकी सलाहियतों को पहचानना शुरू करेंगे। वो लोग जो पहले आपको नज़रअंदाज कर रहे थे, अब आपकी अहमियत को समझेंगे। कुछ लोगों को अचानक प्रमोशन की खबर मिल सकती है, जबकि कुछ अफराद को तनख्वाह में इजाफे के इम्कानात हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप किसी नौकरी की तलाश में हैं तो ये वक्त आपके लिए खुशखबरी ला सकता है। ख़ास तौर पर वो लोग जो काफ़ी अरसे से इंटरव्यूज़ दे रहे थे लेकिन कामयाबी नहीं मिल रही थी, अब इनके लिए अच्छी खबर आने के आसार हैं। कुछ लोगों को बैरून मुल्क मुलाजमत के मौके भी मिल सकते हैं। आपकी किस्मत ऐसे लोगों से मुलाकात करा सकती है जो आपकी ज़िंदगी बदल देने वाली हो। कारोबारी अफराद के लिए भी ये वक्त बहुत ख़ास है। अगर आप अपना कारोबार करते हैं तो आने वाले महीनों में आपको नए ग्राहक, नए मुआहदे और मुनाफे के नए रास्ते मिल सकते हैं। जो कारोबार पहले सुस्त चल रहा था तो इसमें दोबारा जान आ सकती है। कुछ लोगों के लिए पार्टनरशिप में फ़ायदा होगा, जबकि कुछ अफराद ऑनलाइन कारोबार या सोशल मीडिया के ज़रिए अच्छी कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। डियर स्कॉर्पियंस, अगर आपने कभी ये महसूस किया कि आपकी मेहनत का फल दूसरों को मिल रहा है और आप खाली हाथ रह जाते हैं, तो अब वक्त बदल सकता है। आपकी मेहनत अब ज़ाया नहीं जाएगी। किस्मत आपके लिए ऐसे दरवाज़े खोल सकती है जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। लेकिन याद रखें, इस वक्त में गुरूर से बचना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि जब इंसान कामयाब होता है तो बहुत से लोग इसकी कामयाबी से जलने भी लगते हैं। माली हालात के हवाले से भी बुर्ज अकरब वालों के लिए यह वक्त नहायत मजबूत दिखाई देता है। काफ़ी अरसे से अगर आप कर्ज़ों, माली दबाव या तंगदस्ती का शिकार थे तो अब आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आ सकती है। आमदनी के नए ज़राए बन सकते हैं। कुछ लोगों को अचानक कहीं से रकम मिल सकती है, जैसे कि रुकी हुई अदायगी, पुराना कर्ज़ वापस मिलना या किसी सरमायाकारी से फ़ायदा हासिल होना। जो लोग अपना घर ख़रीदने का ख्वाब रखते हैं, इनके लिए ये वक्त बहुत अहम साबित हो सकता है। कुछ अफराद नया घर ख़रीदने में कामयाब हो सकते हैं, जबकि कुछ लोगों के लिए घर की मरम्मत या खूबसूरती पर ख़र्चा करने के इम्कानात हैं। गाड़ी ख़रीदने की ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है।
اگر آپ کافی عرصے سے کسی جائیداد کے معاملے میں پھنسے ہوئے تھے تو اب اس میں کامیابی کے آثار ہیں۔ آبائی جائیداد یا وراثت سے متعلق معاملات بھی آپ کے حق میں جا سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو خاندان کی طرف سے مالی مدد مل سکتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر ہم قانونی معاملات اور دشمنوں کی بات کریں تو یہاں بھی برج اکرب والوں کے لیے طاقتور اشارے موجود ہیں۔ اگر آپ کسی مقدمے، عدالت یا جھگڑے میں الجھے ہوئے ہیں تو اب انصاف آپ کے قریب آ سکتا ہے۔ کافی عرصے سے جو لوگ آپ کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، ان کی حقیقت اب سامنے آ سکتی ہے۔ دشمن کمزور پڑ سکتے ہیں اور آپ کا دبدبا بڑھ سکتا ہے۔ بعض لوگ آپ کی خاموشی کو کمزوری سمجھتے تھے، لیکن اب وہی لوگ آپ کی طاقت دیکھ سکتے ہیں۔ معاشرے میں آپ کی عزت بڑھ سکتی ہے، لوگ آپ سے مشورہ لینے آئیں گے، آپ کی باتوں کو اہمیت دی جائے گی اور آپ کے اندر ایک نیا اعتماد پیدا ہوگا۔ لیکن اس وقت میں غصے اور انتقام سے بچنا بہت ضروری ہوگا، کیونکہ اصل کامیابی یہی ہے کہ انسان طاقت ملنے کے بعد بھی اپنے اخلاق کو نہ بھولے۔ محبت اور ازدواجی زندگی کے حوالے سے بھی اسکارپینز کے لیے یہ وقت خوشیوں سے بھرا ہو سکتا ہے۔ جو لوگ کافی عرصے سے اپنی محبت کو حاصل کرنے کی دعا کر رہے تھے، ان کے لیے اچھی خبر آ سکتی ہے۔ کچھ لوگوں کی من پسند شادی کے امکانات بن رہے ہیں۔ اگر گھر والے راضی نہیں ہوتے تھے تو اب حالات نرم پڑ سکتے ہیں۔ شادی شدہ افراد کی زندگی میں بھی سکون اور محبت بڑھ سکتی ہے۔ اگر میاں بیوی کے درمیان غلط فہمیاں، جھگڑے یا دوریاں تھیں تو اب وہ آہستہ آہستہ ختم ہو سکتی ہیں۔ آپ دونوں ایک دوسرے کو پہلے سے زیادہ وقت دیں گے۔ کچھ لوگوں کو اپنے شریک حیات کے ساتھ سفر کرنے، باہر گھومنے پھرنے یا خوبصورت لمحات گزارنے کا موقع مل سکتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، یہاں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ اسکارپینز لوگ دل کے بہت سچے ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات ان کی ضد اور غصہ رشتوں میں مسئلے پیدا کر دیتا ہے۔ اس لیے آنے والے وقت میں اپنے الفاظ پر قابو رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ اگر آپ نرم لہجہ اختیار کریں گے تو محبت پہلے سے زیادہ مضبوط ہو سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہی ضروری ہے کہ وہ اپنے شریک حیات کو نظر انداز نہ کریں، کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتیں کبھی کبھی بڑے فاصلے پیدا کر دیتی ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، طلباء اور تعلیم حاصل کرنے والوں کے لیے بھی یہ وقت کامیابیوں سے بھرا ہو سکتا ہے۔ جو طلباء مقابلے کے امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے کامیابی کے امکانات روشن ہیں۔ کافی عرصے کی محنت اب رنگ لا سکتی ہے۔ آپ کی توجہ پڑھائی کی طرف بڑھے گی، ذہن یکسوئی حاصل کرے گا اور مشکل مضامین بھی آسان لگنے شروع ہو سکتے ہیں۔ کچھ طلباء کو اسکالرشپ ملنے کے امکانات ہیں، جبکہ کچھ افراد کے لیے بیرون ملک تعلیم کے دروازے کھل سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی ویزے، داخلے یا امتحان کے نتیجے کا انتظار کر رہے ہیں تو اچھی خبر ملنے کے آثار بن رہے ہیں۔ والدین کے لیے بھی یہ وقت خوشی کا باعث بن سکتا ہے، کیونکہ اولاد کی کامیابیاں دل کو سکون دیں گی۔ میرے پیارے دوستو، صحت کے حوالے سے بھی یہ وقت آپ کے لیے بہتری کے اشارے موجود ہیں۔ کافی عرصے سے اگر آپ جسمانی کمزوری، تھکن، بے چینی یا کسی پرانی بیماری سے پریشان تھے تو اب آپ کو آہستہ آہستہ سکون مل سکتا ہے۔ ذہنی دباؤ کم ہوگا، نیند بہتر ہوگی اور آپ خود کو پہلے سے زیادہ طاقتور محسوس کریں گے۔ لیکن اسکارپین، صحت کو کبھی نظر انداز نہ کریں، وقت پر کھانا کھائیں، مناسب آرام کریں اور مثبت سوچ آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، یاد رکھیں، ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں، اصل طاقت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے اللہ پاک کی عبادت کریں، 5 وقت کی نماز ضرور ادا کریں اور اپنے دل کو ہمیشہ امید اور شکر سے بھر کر رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں، خوشیاں، رزق، صحت، عزت اور سکون عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ ایسی خوبصورت اور دل کو چھو لینے والی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔